बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज की ताज़ा ख़बर यह है कि 6 जजेस के ख़त की शिकायत के हवाले से आज मुकदमे की समाअत के दौरान जजेस आपस में ही गुत्थम गुत्था हो गए और एक दूसरे पर ही ताबड़तोड़ हमले किए जा रहे हैं। चीफ जस्टिस और जस्टिस अतर मनल्ला का इख्तलाफ वाज़े और इस हद तक इख्तलाफ है कि चीफ जस्टिस एक बात करते हैं और जस्टिस अतर मनल्ला उसके काउंटर में दूसरी दलील पेश कर देते हैं। जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मोहम्मद अमीन का कहना है कि मामला जो भी हैं इनको हल करना है। जस्टिस अमीन ने कहा कि अगर तो सिर्फ हमें ऑर्डर देना है तो ये ऑर्डर फैसले पहले से भी मौजूद हैं जिन पर अमल दरामद नहीं हुआ, और हम एक और फैसला दे देंगे तो क्या हो जाएगा, और ऐसे 10 फैसले भी दे दें तो क्या हो जाएगा। लेकिन हमें देखना यह है कि ये मसला हल कैसे हो। आज समाअत के दौरान नाज़रीन, चीफ जस्टिस ने सबसे पहले अटॉर्नी जनरल ने जो तजावीज़ जजेस की जानिब से पढ़ कर सुनाई उसके जवाब में कहा कि सिर्फ अदारों को ही हिट ना करें, ख़ुद अपनी हमारी तरफ भी उंगलियां उठाएं। क्या इंटरफेरेंस वही है जो दूसरे लोग करते हैं, या ये भी इंटरफेरेंस है कि हम मातहत अदालत पर मॉनिटरिंग जज बनाकर बिठा दें, या हम ऐसी GITs बना दें जिनकी कानून में कोई गुंजाइश ही नहीं है। ये भी अदलिया के काम में मुदाखलत के मुतरादिफ है। चीफ जस्टिस का कहना था कि मकरान का एक सिविल जज भी उतना ही पावरफुल होना चाहिए जितना कि एक चीफ जस्टिस पावरफुल है, और मकरान का जो सिविल जज है वो भी हल्फ लेता है और दयानतदारी के साथ इंसाफ करता है या करने की कोशिश करता है। उसके काम में रुकावट उसको इंसाफ से रोकने के मुतरादिफ है। हमने माजी में क्या नहीं किया, क्या हमने मॉनिटरिंग जजेस नहीं बनाए जो मातहत अदालतों की कारकर्दगी की मॉनिटरिंग करते रहे और उन्हें ये कहते रहे कि ये फ़ैसला करें और ये ना करें। क्या हमने GITs नहीं बनाई, ऐसी GITs जिनकी कानून में गुंजाइश ही नहीं थी। क्या रजिस्ट्रार मुख्तलिफ जजेस को फ़ोन करके नहीं कहते रहते कि ये काम कर दें और ये काम ना करें। उसके अलावा वकला की तरफ आ जाएँ तो जो बार के सदूर हैं वो जजेस चैम्बर से रब्तों में रहते हैं। क्या ये भी एक मुदाखलत नहीं है? अगर हम अपने आप को ठीक नहीं करेंगे तो हम किसी और को भी ठीक नहीं कर सकेंगे, और अगर हमें ये मामला ठीक करना है तो उसके लिए हमें एहतसाब ख़ुद से शुरू करना होगा। चीफ जस्टिस ने कहा कि मैंने आते ही कह दिया था कि मैं किसी किस्म की इंटरफेरेंस बर्दाश्त नहीं करूँगा, और मेरे होते हुए बतौर चीफ जस्टिस किसी किस्म की इंटरफेरेंस की कोई शिकायत नहीं है, और ये जो मामला है मुझसे पहले का है जिसको हम डील कर रहे हैं। इस मौके पर जस्टिस अतर मनल्ला ने कहा कि हमारे अंदर भी जो खामियाँ या ख़राबियाँ हैं वो मौजूद हैं, वो एक अलग चैप्टर है, उसको हमें ख़ुद ठीक करना चाहिए। लेकिन जो रियासत की तरफ से मुदाखलत हो रही है वो भी उससे ज़्यादा तशवीशनाक है कि जजेस का डाटा सरकारी अदारों से लीक हो रहा है। उन जजेस का डाटा जो इंडिपेंडेंट बनने की कोशिश करते हैं, वो जज जब कमीशन की मीटिंग थी तो उसमें 5 घंटे तक डिस्कस हुआ, हर जज और हर एक का ग्रीन कार्ड और एसेट सब सामने आए, जिसके बाद उसको जज मुकर्रर किया गया। अगर वो इंडिपेंडेंट फैसले करने की कोशिश कर रहा है तो उसको बदनाम करने की एक साजिश की जा रही है जिसकी हरगिज़ इजाज़त नहीं दी जा सकती। और अगर ऐसा होता रहा तो कोई भी जज इंडिपेंडेंट फैसले नहीं कर पाएगा। जस्टिस अतर मनल्ला ने कहा कि ये एक इंतहाई संजीदा मामला है। एक हाई कोर्ट ने शिकायत की है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने, और लाहौर हाई कोर्ट ने उसकी तौसीक या तस्दीक की है, और इस मामले को हम अगर ऐसे ही छोड़ देंगे तो फिर इस मुल्क में इंसाफ नहीं हो पाएगा। इस मौके पर जस्टिस काजी अमीन ने कहा कि मामला हमारा हो या बाहर का हो, उसको हम रिजॉल्व करना शुरू करेंगे तो रिजॉल्व होगा। बाहर का मामला हल करते करते हम अपने अंदर भी आ जाएंगे और अपने आप को भी हल करेंगे। लेकिन ये इस वक्त जो सूरत हाल है, ये कोई सूरत हाल है ही नहीं कि हम बात करते हुए डरते हैं कि फ़ोन इधर से हटा के पीछे रख दो, बात ना चली जाए, इस कमरे में बात ना करो, बात ना चली जाए, उस कमरे में खड़े ना हो। ये क्या मामला है और ये कब तक ऐसा चलता रहेगा? हमारे फैमिली मेम्बर्स के डिटेल्स और डाटा तक जो है वो सरकारी रिकॉर्ड से निकाल कर चोरी होते रहे, ये कहा अतर मनल्ला साहब ने। और अगर ये सरकारी रिकॉर्ड से जा रहे हैं तो इसकी ज़िम्मेदार रियासत है, पाकिस्तान है, और रियासत को हरगिज़ ये ज़िद नहीं देता कि वो किसी के भी मामलात में, जजेस तो क्या किसी शहरी के मामलात में भी इस हद तक इंटरफेरेंस करे कि उसकी इंडिपेंडेंट ज़िंदगी जो है वो मुमकिन ना रहे। जस्टिस मंसूर का कहना था कि जिन लोगों ने हमने नोटिस लिया है इसका, जो हाई कोर्ट के जज के साथ हुआ वो तो हुआ क्योंकि वो इंडिपेंडेंट फैसले करने की कोशिश कर रहे थे। जो हमने किया है, हमारे साथ क्या हो रहा है, हमें भी टारगेट किया जा रहा है।
تو یہ کہنا کہ یہ ایک ہم انٹرنلی ہم درست نہیں ہیں نہ کافی ہوگا. ہم درست نہیں ہیں یا کوئی اور درست نہیں ہے، اس معاملے کو تفصیل سے سن کر اس کو اس انداز میں حل کرنا ضروری ہے کہ پھر دوبارہ کوئی ایسی مداخلت نہ ہو سکے. جسٹس امین کا کہنا تھا کہ محض ایک فیصلہ دے دینا یہ کافی نہیں ہوگا. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اس پر کہا کہ ججز اپنی اوپینین ضرور دیتے رہیں، لیکن جو پہلے تجاویز آئی ہیں ہم وہ سن لیں اور پھر اس کے مطابق آگے چلیں اور فیصلہ کریں. جسٹس قاضی امین نے اس موقع پر یہ کہا کہ یہ ناکافی ہوگا کہ ہم اگر ہائی کورٹس کو یہ کہہ دیں کہ وہ خود بھی بااختیار تھے اور وہ خود اس معاملے کو ٹیک اپ کر سکتے تھے، آپ خود اس کو ٹیک اپ کریں اور مسئلے کو حل کریں، ہم کچھ نہیں کریں گے. تو یہ ایک طرح سے اس معاملے کو حشب کرنے کے مترادف ہوگا. ہائی کورٹس کر سکتی تھیں، انہوں نے نہیں کیا. جو ایک فیصلہ پہلے سے سپریم کورٹ کا موجود ہے اس میں یہ کہا جا چکا ہے کہ ایسا اگر کوئی معاملہ آتا ہے تو جس جج کے ساتھ بھی مداخلت ہوئی ہے، ناظرین یہ میں پہلے بھی کئی بار کہہ چکا ہوں کہ یہ اختیار سپریم کورٹ ہائی کورٹ کو خود کو بھی حاصل ہے. جس جج کے ساتھ یہ واقعہ پیش آیا اس کو یہ اختیار حاصل ہے کہ وہ اس کی خود انکوائری کرے اور ایسا کرنے والے کے صرف نہ صرف قانون کے مطابق کارروائی کرے اور کنٹمپٹ پروسیڈنگ بھی انیشیٹ کرے. یہی بات ایگزیکٹلی جسٹس قاضی امین نے کہی کہ ان عدالتوں کو اختیار حاصل ہے کہ اس فیصلے کے مطابق جو سپریم کورٹ نے دیا بے نظیر کیس میں کہ وہ ایسے معاملات کو ٹیک اپ کریں، اس پر مقدمے کی سماعت کریں، نہ صرف اس مقدمے کی سماعت کریں بلکہ اس متعلقہ شخص کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی بھی کریں اور دونوں فیصلوں میں دونوں مقدمات میں فیصلہ کریں، جس میں سے ایک میں توہین عدالت میں اس کو سزا بھی ہو جائے گی. لیکن ہائی کورٹ یہ کر سکتی تھی، اس نے یہ نہیں کیا اور معاملہ سپریم کورٹ کے پاس بھیج دیا. اب جب یہ معاملہ ہمارے پاس آیا ہے تو ہمیں اس کو سن کر تفصیل کے ساتھ اس انداز میں حل کرنا ہے کہ دوبارہ پھر کسی کو جرأت نہ ہو کہ وہ کوئی ایسا اقدام کرے. لیکن یہ کیسے ہوگا، اس کو ہمیں دیکھنا اور ایک میکینزم بنانا ہوگا کہ ہم کیسے پہلے ریاست کو روکیں اور پھر آہستہ آہستہ اپنے انٹرنل معاملات میں آ کر اپنے آپ کو بھی سدھاریں. جسٹس اطہر من اللہ نے یہ کہا کہ میں اپنی بات نہیں کرتا، میں نے آج تک اپنی بات کبھی نہیں کی، لیکن اب یہ معاملہ صرف کسی ایک ذات کی حد تک نہیں رہا. یہ معاملہ رہا ہے اجتماعی حیثیت اختیار کر گیا، جس میں نہ صرف ہائی کورٹ کے ججز کو ٹارگٹ کیا گیا ہے اور ان کے کام میں مداخلت کی گئی ہے، جس میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے ساتھ ساتھ لاہور ہائی کورٹ کی بھی شکایت شامل ہے اور خود سپریم کورٹ کے ججز کو بھی ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. تو یہ نہیں ہو سکتا کہ ہم اس معاملے کو صرف اس لیے چھوڑ دیں کہ ہمیں پہلے اپنے آپ کو درست کرنا ہے. ضرور اپنے آپ کو بھی درست کرنا ہے. سماعت اس وقت بھی جاری ہے اور ججز کے ایک دوسرے کے حوالے سے اختلافی آرائیں بھی بڑے زور و شور سے آ رہی ہیں، باوجود اس کے کہ چیف جسٹس ان اختلافی آراء کو روک کر آگے بڑھنا چاہ رہے ہیں. لیکن ججز جو ہیں وہ اپنی رائے دینے میں بالکل بھی تعامل کا مظاہرہ نہیں کر رہے اور بینچ میں واضح اختلاف بھی نظر آ رہا ہے. ناظرین آج دوسری سماعت ہے اور آج کی سماعت میں جو تجاویز اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز نے مشترکہ طور پر بھیجی ہیں ان کا جائزہ لیا جا رہا ہے اور اس کے بعد ان تجاویز کی روشنی میں اس کیس کو آگے بڑھاتے ہوئے کوئی فیصلہ کیا جائے گا. اب تک کے لیے اتنا ہی. جو بھی عدالت فیصلہ کرتی ہے اس سے بھی آپ کو بر وقت آگاہ کریں گے. اجازت دیجیے. راشد علی کو روشن پاکستانی سے چینل لائک سبسکرائب اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا. اللہ حافظ.